समाज फरमाए आका अलैहिस्सलाम एक दिन मदीना मुनव्वरा से गए, जाकर के जंगल में सैर व तफरीह के लिए गए। देखा कि एक कबीला है, एक कबीले ने पड़ाव डाला हुआ है। अल्लाह अल्लाह, वो कबीले ने पड़ाव डाला हुआ है। मेरे मुस्तफा का गुजर उस कबीले के पास से हुआ। बच्चे इधर ने, आप लोग का बच्चे इधर ने वाकया सुनाऊं सुनोगे? जैसे आप लोगों की समझ में आए इंशाअल्लाह वैसे ही सुना देंगे। बहुत बढ़िया, जैसे आप लोगों की समझ में आए वैसे ही सुना देंगे। मेरे नबी अलैहिस्सलाम गए, जाने के बाद क्या देखा, काफिले वालों के पास रंग का लाल रंग का ऊंट था, लाल रंग का ऊंट। मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया उस जो है कबीले के मालिक से, एक कबीले के सरदार के लाल रंग का जो ऊंट है इसको खरीदते हो, इसको बेचना चाहते हो क्या इसको बेचना चाहते हो? उस कबीले के सरदार ने कहा हाँ बेच देंगे, लेकिन कीमत। मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि हाँ मैं सैर तफरीह के लिए आया था, मैं जो यहाँ पर मुलाकात में कहने के लिए आया था, मेरे पास कोई कीमत नहीं है, तुम मुझको ऊँट दे दो, मैं घर जाऊंगा, घर जाकर के ऊँट की कीमत वापस कर दूंगा। खरीदो फरोख्त हम भी करते हैं, आप भी करते हैं, लेकिन अगर किसी अनजान जगह चले जाएं तो कोई आदमी उधार दे देगा हमको? नहीं देगा। बोले नहीं देगा ना। लेकिन मेरे मुस्तफा की ऐसी शान कि नबी ने कहा कि सुर्ख रंग का ऊंट चाहिए, तो कबीले के सरदार ने कहा ठीक है ले जाइए। मेरे मुस्तफा ने फरमाया ए कबीले के सरदार, मैं घर जाकर के तेरे ऊंट की कीमत वापस कर दूंगा। अल्लाह अकबर। तमाम कबीले के लोग मेरे मुस्तफा के हुस्न को देख रहे, मुस्तफा के हुस्न में डूबे हुए हैं। कोई देखता है मेरे नबी के चेहरे को, कोई देखता है मेरे नबी की आंखों को, कोई देखता है मेरे नबी की भौहों को, कोई देखता है मेरे नबी के दांतों को। तमाम नबी के जिस्म के हुलिये पर वो लोग गौर करते हैं, गौर व खुश करते रहते हैं, हुस्न मुस्तफा में ऐसे मगन हो जाते हैं, ऐसे डूब जाते हैं कि कीमत लेना याद नहीं रहा, कीमत पूछना याद नहीं रहा। अल्लाह अल्लाह। मेरे नबी अलैहिस्सलाम वो ऊँट लेकर के चले गए, लोग देखते जा रहे हैं जब तक मेरे नबी उनकी आंखों से ओझल नहीं हो गए। लोग देखते रहे, कीमत भी अदा नहीं की, कीमत भी नहीं मांगी। अल्लाह अल्लाह। वो कबीले के जो है लोगों में से किसी ने कहा ए लोगों, क्या तुमने ऊँट जो है बेच दिया है? कबीले वालों ने कहा हाँ हमने ऊँट तो बेच दिया है। उस कबीले के जो है एक शख्स ने कहा कितनी कीमत में बेचा? तो पूछा कितनी कीमत में बेचा? तो वो कबीले के लोग कहते हैं वो लोग वो जो है उधार लेकर के गया है। इसने पूछा क्या कोई जमानत है, क्या कोई जामिन है? क्योंकि जमानत देने वाला का नहीं, का पता जानते हो, का पता भी नहीं मालूम, नाम जानते हो, नाम भी नहीं मालूम, एड्रेस जानते हो, एड्रेस भी नहीं मालूम। वो कहता है तुम कैसे बेवकूफ हो, पता मालूम नहीं, एड्रेस मालूम नहीं, नाम मालूम नहीं, कोई चीज गिरवी रख कर नहीं गया, तुमने ऊँट क्यों दे दिया? तुमने ऊँट क्यों दिया? तो कबीले में से एक शख्स खड़ा हुआ, खड़े होने के बाद कहता है तेरी बात तो ठीक है, लेकिन न जाने हमको क्या हो गया था, हमारी अकलों पर न जाने कैसे पर्दे पड़ गए थे। वो शख्स अल्लाह अल्लाह इतना हसीन था कि उसके हुस्न के जलवों में हम ऐसे खो गए, ऐसे मगन हो गए। कीमत लेना याद नहीं रहा, कीमत लेना याद नहीं रहा। अल्लाह अकबर। वो शख्स कहता है कि तू तो ये कहता है कि कीमत नहीं ली। हाँ, मैं जब उस शख्स की जो है उस शख्स की बातों को देखता था तो ऐसा लगता था जैसे कि उसके मुंह से फूल जल रहे हो, जैसे मुंह से फूल जल रहे हो। तभी तो मेरे इमाम कहते हैं उन्हीं की बूमा ये समन है, उन्हीं का जलवा चमन चमन है, उन्हीं की रंगत गुलाब में है, उन्हीं से गुलशन महक रहे हैं। मेरे इमाम कहते हैं वो गुल है लबहाए नाजुक, वो गुल है लबहाए नाजुक उनके, हजारों झड़ते हैं फूल जिनसे, गुलाब गुलशन में देखे बुलबुल, ये देख गुलशन गुलाब दुरूद पाक पढ़ लो अल्लाहुम्मा सल्ली सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। गुलाब गुलशन में देखे बुलबुल, ये देख गुलशन। उस शख्स ने कहा उसकी बातों को देख रहे थे, उसकी बोली को देख रहे थे, अल्लाह अल्लाह उसकी बोली को देख रहे थे कि जब वो बोल रहा था तो उसके लबों से, उसकी जबान से उसकी जबान से फूल जल रहे थे। फिर एक शख्स खड़ा हुआ, खड़े होने के बाद उसने कहा अरे नादानो, तुमने ऊँट यूं ही दे दिया, पैसे भी नहीं लिया, कीमत भी नहीं ली। अल्लाह अल्लाह। उसने कहा कि तुमने कोई चीज गिरवी भी नहीं रखी।
اللہ الصمد اس شخص نے کہا تم نے یوں ہی اٹھ کے دیا. تو ایک شخص پھر کھڑا ہوا. کھڑے ہونے کے بعد اس نے کہا ایک انسان تیری بات تو ٹھیک ہے, لیکن جب میں نے اس کے کنڈل زلفوں کو دیکھا, اس کے زلفوں کے پیچ و خم میں ایسا مشغول ہو گیا, اس کی زلفوں کو, اس کے بالوں کو میں دیکھ رہا تھا. اللہ الصمد. کبھی تو ایک شاعر کہتا ہے میں زلف یار تیرے بال کے رہائی جس سے نہ ہو اس خیال کے سکتے رہے قبر میں یہی حشر تک بے چین بے دم, میں ایسی یاد کے قربا اسی خیال کے سکتے, اور دل میں جگر میں قلب میں بس تو ہی تو رہے, اس کے سوا نہ دل میں کوئی آرزو رہے, اور اس اہتمام شوق سے سجدے کروں ادا, دل میں تیرا خیال آئے تو دل بامزو رہے, اور جنت میرے نصیب کی وارث کو بخش دے, میرے کفن میں گیسو میں جانا کی وہ رہے. اللہ اکبر. وہ شخص کہتا ہے کہ میں نبی کے زلفوں کو دیکھ رہا تھا. پھر ایک شخص کھڑا ہوا, کہتا ہے نا بھائی تو صرف زلفوں کو دیکھ رہا تھا, تو صرف باتوں کو دیکھ رہا تھا, لیکن میں نے نبی کے حلیے پر غور کیا. جیسے ہی وہ نبی بات کرتا تھا تو اس کے چہرے کا نور سامنے والے پہاڑ پر مجھ کو چمکتا تھا. زور سے بولے نبی کا حسن ہے. حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا کان الشمس تجری فی وجہہ, یعنی نبی کا چہرہ ایسا تھا جیسے کہ نبی کے چہرے میں چاند سورج تیر رہا ہو, یعنی سورج کی طرح نہیں بلکہ سورج نبی کے چہرے میں تیر رہا ہو. حضرت مولانا نے فرمایا اذا تکلم رؤیا النور یخرج من بین السنایہ, یعنی جب مصطفیٰ کریم بات کرتے تھے میرے مصطفیٰ کے دانتوں سے نور نکلتا تھا, نبی کے دانتوں سے نور نکلتا تھا. اللہ اکبر. تبھی تو میرے امام فرماتے ہیں لم یأتی نذیر کفی نظری, اس لیے تو نشر پیدا جانا جب راج کو تاج دورے سرسو ہے تجھی کو شہر دو سارا جانا. البحر والا والموج کا من بے کسی طوفا ہو چلوبا مجدار لہو بگڑی ہے ہوا, میری موری نیا پار لگا جانا. اور پیر مہر علی شاہ نے فرمایا اتنانی بدیری ہے کیوں دلی اداس کنیری ہے, ڈوب ڈوب کچھ شوق چگیری ہے, کیوں نین لائیاں آج جائیاں. پنجابی میں بولے میں پیر مہر علی شاہ مکھ چند بدر شاہ شانی ہے, مت چمکے لاٹ نورانی ہے, کالی زلفت اک مستانی ہے, مخمور اکیر مدبریا. سبحان اللہ. ما اجملکا ما احسنکا ما اکملکا, کتے مہر علی کتے تیری سنا استاد اکیاں کتے جھاڑیاں. میرے امام فرماتے ہیں جس ہاتھ کا خمے تابو دبا ٹوٹ گیا, کعبہ یہ دیدا کہ اثر چھوٹ گیا, اور جنبش ہوئی کس مہر کی انگلی کو رضا, بجلی سی گری اور شیشے مہدور گیا, بجلی سی گری اور شیشے مہدور گیا. اللہ اکبر. وہ شخص نبی کی جو ہے تعریف و توصیف بیان کر رہے ہیں, نبی کا حسن بیان کر رہے ہیں. اللہ اللہ. اس نے اتنے میں کیا دیکھتے ہیں کہ میرے نبی کے غلام صحابہ, میرے نبی کے صحابہ آ جاتے ہیں, آنے کے بعد کہتے ہیں کہ ہمارے آقا مولا نے تو کس شخص سے اونٹ خریدا تھا, وہ قبیلے کا سردار آ جاتا ہے. آنے کے بعد کہتا ہے مجھ سے خریدا تھا. اللہ اللہ. وہ شخص مجھے تمام صحابہ کرام اس کو قیمت ادا کرتے ہیں. وہ قبیلے کا سردار کہتا ہے قیمت بعد میں دینا, قیمت بعد میں دینا. ہمارا سودا تو بازار مصطفیٰ میں ہو چکا ہے, مصطفیٰ کے بازار میں ہمارا سودا ہو چکا ہے. ہم کو قیمت نہیں دینا بلکہ ہم کو یہ بتا دینا وہ سونا رہتا کہاں ہے, وہ اتنا حسین و جمیل رہتا کہاں ہے کہ جس کی ضمانتیں عورتوں نے, قبیلے کی عورتوں نے دی ہے. اللہ اکبر. میرے نبی کے صحابہ فرماتے ہیں وہ دیکھو مدینہ المنورہ نظر آ رہا ہے, وہ نبی وہیں پر رہتا ہے, وہ نبی وہیں پر رہتا ہے. تمام قبیلے والے بولے چلو چلو ہم کو نبی کے دربار میں لے چلو, ہم کو نبی کے دربار میں لے چلو, ہم کو بھی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہونا ہے, ہم کو بھی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہونا ہے. تمام صحابہ کرام کے ساتھ وہ قبیلے والے تھے. جانے کے بعد نبی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, کلمہ پڑھا. کلمہ پڑھنے کے بعد جب آ رہے ہیں تو کس شان سے آ رہے ہیں, یہ کہتے ہوئے آ رہے ہیں اے ہے جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا, تم نے ہمیں خرید کر انمول کر دیا, اور یہ راز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے. جھولی میں اگر ٹکڑے سرکار تمہارے نہیں ہوتی, اور دن اگر بھی حضور آپ کے در سے اس شان سے منگتوں کے گزارے نہیں ہوتے. اور وہ کہتے ہیں تمام قبیلے والے لوگوں کو بتاتے ہوئے جاتے ہیں کہ بے دام ہی بک جائیے دربار نبی میں, بے دام ہی, یعنی وہاں پر کوئی دام نہیں لگوانا. اگر بے دام بھی بک گئے تو میدان میں جنت کے مالک ہو جاؤ گے, جنت کے
مالک ہو جاؤ گے اللہ اللہ جنت کے مالک ہو جاؤ گے وہ کہتے ہوئے آ رہے ہیں کہ بیدار نہیں بک جائیے دربار نبی